जाफरी ऑफिशियल में खुश आमदीद। सो बी रेडी कराची वालों, बार बार कह रहा था, हर बार कह रहा था। और देखा आपने कि कराची खिचड़ी वाले थंबनेल पे जो वीडियो थी और जो मैंने आपको खबर दी थी वो बिल्कुल सही साबित हुई। 28 तारीख को तो छोड़िए, 30 तारीख को क्या होने जा रहा है। और ये जो लाइन लिखी है ना कि मुस्तफा कमाल की जाहिराना इनिंग का आगाज क्या करने जा रहे हैं। मैंने आपको कहा था कि शारा फैसल एफटीसी से रैली शुरू होगी और उसका पहला पड़ाव पड़ सकता है जनाबे आली मेट्रोपोल के पास, जहां उसे रोका जाएगा और नहीं रोका गया तो फिर उसे रोका जाएगा पीआईडीसी चौक पे। लेकिन फर्क सिर्फ इतना सा है कि रूट हो गया है तब्दील। और मैंने आपको उस खबर में ये भी कहा था कि मुस्तफा कमाल अब खबरों की जीनत भी बनने जा रहे हैं। अपनी बात पर कायम हूं, लेकिन रूट हो गया तब्दील। कराची की सड़कों पे, कराची की दीवारों पे, गली महलों में जो चौकिंग हुई है, जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट एमकेएम के साबका कारकुनान जो पीएसपी का हिस्सा है, उन्होंने जो चौकिंग की है उसमें उन्होंने कहा है कि चलो चलो फवारा चौक चलो। तारीख है 30, क़यादत कर रहे हैं मुस्तफा कमाल। लेकिन ये फवारा चौक पे रुकेंगे नहीं, ये बढ़ेंगे आगे। कहां जाएंगे? साइंस सरकार का घर क्या मंजिल होगा? क्या कंटेनर रास्ता रोकेंगे? क्या लाठीचार्ज होगा? जो होगा दिन होगा इतवार का, देखिएगा कि होगा क्या। लेकिन जरा एक नजर इस बैनर की तरफ डालिए जनाब। ये है कराची शारा फैसल। रातों रात कार्रवाई हुई है। एक इंडियन फिल्म थी जिसमें अक्षय कुमार गब्बर का किरदार अदा कर रहे थे। वो पुराना गब्बर सिंह नहीं, ये नया वाला गब्बर। और वो पॉलिटिक्स और निजाम जो था, करप्ट माफिया, उससे खिलाफ वो किरदार अदा कर रहे थे। तो अब ये कौन सा गब्बर आ गया है? ये कौन से इंडियन डायलॉग के साथ रातों रात बैनर्स लगाए? ना एमकेएम का नाम है, ना पीएसपी का नाम है, ना जमात इस्लामी का नाम है, ना एमकेएम अफाक ग्रुप का नाम है, और ना किसी और जमात का नाम है। नाम है तो गब्बर का। और ललकारा गया है सियासी निजाम यानी हुकूमत की माशी पॉलिसियों को। आखिर कौन है जिन्होंने ये बैनर लगाया है? वल्लाहु आलम। आ जाइए एएनपी की तरफ, आपको ले चलता हूं। मैंने ही आपको खबर दी थी ना कि एएनपी कराची में एक बड़ा, जी हाँ, बहुत बड़ा अवामी जलसा करने जा रही है और दोबारा भरपूर एंट्री देने जा रही है। तो जरा पीर के दिन तक रुक जाइए और आपको समझ में आ जाएगा कि एनपी क्या करने जा रही है। और अब आ जाइए मुत्तहदा की कंफ्यूजन। और फिर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इतवार तो मुस्तफा कमाल के हवाले से मैंने आपको बता दिया कि जुमे को क्या होने जा रहा है। लेकिन जरा मुस्तफा कमाल की खबर के साथ साथ पहले हकीकी यानी अफाक अहमद ग्रुप और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के हवाले से कुछ अहम खबरें दे दूं कि अफाक अहमद साहब ने तो यू टर्न ले लिया है। वो यू टर्न क्या है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। लेकिन पहले सुनिए कि मुत्तहदा की क्या हिकमत अमली है इस वक्त। आमिर खान साहब दोबारा ऑन स्क्रीन, ऑन बोर्ड, ठीक है। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ऑन बोर्ड ऑल्सो, ओके। लेकिन फारूक सत्तार साहब अब बिल्कुल खामोश। क्यों खामोश? जाहिर सी बात है कि शायद सपोर्ट और पुराने साथी छोड़ के जा रहे हैं। लेकिन ऐसे में टफ टाइम मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के लिए जो कशमकश की सूरत हाल है वो इसलिए है क्योंकि जमात आज 28वां रोज, कल 29वां रोज, और जो 30वां रोज होगा ना उसके लिए बड़ी कॉल है। अभी बताने जा रहा हूं थोड़ी देर के बाद। लेकिन मुत्तहदा कंफ्यूजन का शिकार है। कोई बड़ा अवामी मुजाहरा करके ये सिंध हुकूमत के बलदियाती निजाम के हवाले से अभी तक कोई कदर ख्वाह बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल नहीं कर सकी और ऐसे में फायदा उठाने जा रहे हैं मुस्तफा कमाल। क्या फायदा उठाएंगे? इशारों के नारों में बात हो गई है, जरा 30 तारीख का इंतजार कीजिएगा। लेकिन अब आ जाइए अफाक अहमद की यू टर्न जो पॉलिसी है। अब आप इसको यू टर्न कह लीजिए या उनकी सियासी हिकमत अमली कह लीजिए या उनका दानिशमंदाना फैसला। हैदराबाद में जब जलसा हुआ तो सोशल मीडिया से लेके और अखबारों तक और ट्रेंड बन गया एक, जिसमें आपने सुना कि अफाक अहमद साहब ने कहा कि चाय के होटल पठान होंगे और इस पे उनको पैसे देने की जरूरत नहीं है और उनको अमीर करने की जरूरत नहीं है। ने सुनी। लेकिन अच्छी बात ये थी कि अफाक अहमद साहब ने जो प्रॉपर, मैंने भी आपको बोला था कि प्रॉपर उनका कहने का मकसद ये नहीं था, बल्कि उनका कहने का मकसद ये था कि रातों को जो मुहाजिर यानी जो उर्दू बोलने वाले होटलों में बैठकर अपना वक्त जाया कर रहे हैं वो वक्त जाया ना करें। उसके बाद हुआ भी ये, जब ये ट्रेंड बना सोशल मीडिया पे, जब ये मामला आया तो अफाक अहमद साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए अपनी इस बात की तरदीद की। और अब उनके ज़रिए एहतमाम, उनकी तंजीम के ज़रिए एहतमाम जो मीडिया और जो सोशल मीडिया ग्रुप्स चल रहे हैं उसमें ये बात बार बार बावर करवाई जा रही है कि उन्होंने किसी के खिलाफ बयान नहीं दिया, बल्कि उन्होंने
صرف نیک نیتی کے ساتھ اردو اسپیکنگ یا مہاجر یا اردو بولنے والے جو نوجوان ہیں انہیں یہ پیغام دیا تھا کہ راتوں کو ہوٹل پہ نہ بیٹھیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ ہوٹل جو میجورٹی میں ہے وہ تو پٹھانوں کے ہی ہے, تو شاید انہوں نے اس تناظر میں بات کہی ہوگی, لیکن بالآخر جب انہوں نے اس بات کی پریس کانفرنس میں اور بعد میں ان کے سوشل میڈیا گروپس میں تصدیق آ گئی ہے کہ انہوں نے کسی کے حوالے سے بات نہیں کی, تو یہ اب تک کی اچھی خبر یہ ہے کہ کوئی محاذ والی سچویشن نہیں ہے, کیونکہ محاذ والی سچویشن اس لیے بھی بننے جا رہی تھی کیونکہ نئے صوبے کی بھی بات اسی کے درمیان جاری ہے. اب ایم کیو ایم کی خاموشی دوبارہ دیکھیں وفاق میں بیٹھی ہوئی ہے متحدہ قومی موومنٹ, اور اس کے بیچ میں آخر اسلام آباد میں ایسی کیا ہلچل ہوئی کہ ایک وزیر صاحب جو ہے وہ تھوڑے سے اکھڑے سے ہیں متحدہ کے ساتھ, اور یہ وزیر صاحب ہیں اطلاعات کے وزیر. اب اطلاعات کے وزیر کی جو اطلاع آئی ہے یعنی فواد چودھری کی جو اطلاع آئی ہے, تو فواد چودھری صاحب نے پتہ ہے کیا بولا ہے, اپنی قریبی حلقوں میں بولا ہے کہ جو منی بجٹ میں بہت زیادہ آبجیکشنز اور بہت زیادہ نکتہ چینی کر رہے تھے نا یعنی متحدہ والے, انہوں نے بولا یار یہ بجٹ تو بنایا ہی انہوں نے. لازمی بات ہے صاحب ان کا اشارہ تھا فاروق نسیم کی جانب جو ہے لا منسٹر آف پاکستان. ٹھیک ہے, تو یہ چل رہا ہے اندر. آ جائیے جمعے کی بڑی خبر کے حوالے سے. جماعت اسلامی, پہلے میں آپ کو سڑکیں بتا دوں کہ جمعہ ہفتہ اتوار ذرا سوچ سمجھ کے گھروں سے باہر نکلیے گا. کیوں, کیا ہونے والا ہے؟ ہونے یہ والا ہے کہ آر سی ڈی شارہ کے قریب جو بلدیہ ٹاؤن والا علاقہ ہے نا وہاں ہوگا ایک دھرنا, وہاں روکا جائے گا ٹریفک. ٹھیک ہے, پراچا چوک آنے والے ٹریفک ہو سکتا ہے کہ معطل ہو جائے, ممکنہ طور میں معطل ہو جائے گا, اور بہت زیادہ امکانات ہیں جمعے کے. میں آپ کو بتا رہا ہوں نماز جمعہ اور کے آس پاس اور نماز جمعہ کے بعد. ٹھیک ہے, اب آ جائیے سینٹ اسمبلی کے باہر تو یہ بیٹھے ہوئے ہیں. صدر کے ایک مقام پہ بھی دھرنا دینے کے لیے جو ہے نا وہ تیاریاں ہو رہی ہیں. بہت زیادہ امکان ہے کہ زینب اسٹریٹ پہ یہ دھرنا ہوگا. یہ اچھا یاد رکھیے کہ مصطفیٰ کمال سے 2 روز پہلے ہونے جا رہا ہے یہ سب کچھ. شارع فیصل پہ, نرسری کے مقام پہ, یونیورسٹی روڈ پہ, حسن اسکوائر کے مقام پر اور سپر ہائی وے پر جو ہے وہ 2 اطلاعات آ رہی ہیں, دونوں کنفرم نہیں ہے. پہلی اطلاع یہ آ رہی تھی کہ سوراب گوٹ کے مقام پر دھرنا ہوگا, لیکن اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ شاید جمالی پل کو ہی بلاک کر دیا جائے تاکہ ٹریفک شہر کے اندر آ ہی نہ سکے. اس کے علاوہ قائد آباد کے مقام پہ دھرنے کی اطلاعات ہیں, لیکن ایک اطلاع یہ بھی آ رہی ہے کہ شاید گلشن حدید کے مقام سے ہی اس ٹریفک کو بھی معطل کر دیا جائے. اور اس کے علاوہ حسن اسکوائر یعنی یونیورسٹی روڈ, یعنی آپ دیکھیے کہ شارع فیصل, دین یونیورسٹی روڈ, دین شارع پاکستان, اور اس کے بعد آرٹ سٹی شارع سے متصل یعنی کہ بلدیہ ٹاؤن. تو جماعت اسلامی جو ہے وہ 30 روز یعنی 29 روز, آج 28 روز ہو گئے, کل 29 روز یعنی آج یعنی جمعرات کو 29 روز اور جمعے کو 30واں روز. تو 29 روز کے صبر کے بعد اب جا رہی ہے دمادم مست کلندر کرنے, کراچی کا ٹریفک بلاک کرنے, تاکہ سائیں سرکار جو ہے وہ فیصلے پہ کرے نظر ثانی. اب سائیں سرکار فیصلے پہ نظر ثانی کرتی ہے یا پھر کوئی جیپ ریلی دیکھنے کے لیے مراد علی شاہ صاحب چلے جائیں گے, لیکن ابھی تک کی اطلاع یہ ہے کہ کوئی جیپ ریلی تھر میں نہیں ہو رہی. تو دیکھنا یہ ہے. اچھی خبر یہ ہے کہ آفاق احمد صاحب جو ہے وہ انہوں نے ایک اس تاثر کو جو ہے وہ زائل کر دیا کہ وہ کسی قومیت کے خلاف بات کر رہے تھے. اور سنسنی خیز خبر یہ ہے کہ 30 تاریخ کو جو ہے نا مصطفیٰ کمال صاحب کی جو اننگ ہے وہ ذرا سی تو اگر انہوں نے وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش کی اور انہیں روکنے کی کوشش کی تو آپ سمجھ سکتے ہیں کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ کراچی کی سڑکوں پہ جو ہے وہ چاکنگ شروع ہو چکی ہے. 30 تاریخ کے بعد اے این پی کی کراچی میں انٹری, ان تمام معاملات میں متحدہ قومی موومنٹ کی فل کشمکش. اور جماعت اسلامی کی خبر میں نے آپ کو دے دی. تو بڑا ہاٹ ویدر, سردیاں تو جا رہی ہیں, گرمیاں تو آ رہی ہیں, لیکن گرمیوں کے آنے سے پہلے جو ہے نا وہ ذرا گرما گرمی عروج پر ہونے والی ہے. انتظار کیجئے 48 گھنٹوں کے بعد بڑی ڈیولپمنٹ کراچی میں ہونے والی ہے. اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو وقت سے پہلے یا پھر اندر کی کچھ خبریں ضرور دیتا جاؤں. تو یہ سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ. کل کے بلاگ میں آپ کو ایک اور اندر کی کہانی بتاؤں گا, اور اندر کی کہانی ذرا سی مختلف ہوگی. متحدہ قومی موومنٹ کے ایک سابق سینیٹر صاحب جو ہے نا وہ لاہور سے سیدھے تھانے منتقل ہوئے, انہیں گرفتار کیا گیا ہے. کیوں گرفتار کیا گیا ہے, کیا جرم تو ان کے خلاف, کیا معاملات تھے, اس کے اندر کی کہانی کیا ہے, یہ ذرا سی اور تھوڑی سی اسٹیبلش ہو جائے کل میں آپ کو بتاتا ہوں.